कितनी ही ख़वातीन ऐसी जो कि दम तोड़ जाएं। तो उस मकसद के लिए हमने खैबर पख्तूनख्वा में बलूचिस्तान में जरगा सिस्टम बनाया और लोगों के मसाइल हम ना सिर्फ सूबे की सतह पे बल्कि फेडरल सतह पे ले जाके हमने हल करवाए और आगे भी हम ये कोशिश कर रहे हैं। सिंध में आने का मकसद भी हमारा एक ही है, हमारा गोल वही है, हमारा विज़न वही है और हमने तमाम एनजीओज़ को यहाँ पे जो जमा किया है, ज़ाहिर है एनजीओज़ किस लिए काम कर रही हैं? वेलफेयर के लिए, लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम कर रही हैं। एनजीओ से बेहतरीन इदारा तो कोई हो नहीं सकता जो कि लोगों की फलाह व बहबूद के लिए काम करता है और मसाइल लेके जाता है। तो हमारा मकसद भी यहाँ पे नेटवर्क को बनाना और सबको इकट्ठा करना है ताकि इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम ना सिर्फ नेशनल सतह पे बल्कि इंटरनेशनल सतह पे डोनर्स भी लाएं, इन्वेस्टर्स भी लाएं और मुल्क की फलाह व बहबूद के लिए काम शुरू करें। हमारा जो मेनली प्रोजेक्ट्स हैं दैट इज़ हेल्थ, एजुकेशन, वुमेन एम्पावरमेंट। तो इस मकसद के लिए हम सब इकट्ठे हैं और इंशाल्लाह वो कहते हैं ना कि अगर आप चाहते हैं आपके ख्वाब सच्चे हों तो आपको जागना पड़ेगा। तो ज़ाहिर है ख्वाब देखना भी ज़रूरी है, तभी तो ख्वाब पूरे किए जा सकते हैं, लेकिन उसके लिए जागना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैं आपकी बहुत मशकूर हूँ कि आप सब हमारे कॉल पे आए भी हैं और ना सिर्फ आए हैं बल्कि काफ़ी इंतज़ार भी किया है। तो सबसे पहले प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ मैं तिलावत कुरान पाक से करना चाहूँगी और मैं दावत दूँगी इमरान महमूद प्रेसिडेंट यकीन वेलफेयर फाउंडेशन के कि वो आए और यहाँ पे रिसाइट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदकल्लाहुल अज़ीम। मैं बुलाना चाहूँगी महमूद हसन निज़ामी साहब को जो कि चेयरमैन ऑफ निज़ामी हेल्थ एंड एजुकेशन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है कि वो यहाँ पे आएँ और अपने ख्यालात का इजहार भी करें और हमें बताएं कि हम इन मसाइल को किस तरह से हल कर सकते हैं। तो महमूद साहब मैं आपको दावत देती हूँ, आप आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें। का और तमाम एनजीओज़ की हेड हूँ कि आज इस फोरम पे आप लोग शामिल हुए, ख़ास तौर पे खान बाबा का जो आप इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाएं और प्राइम मिनिस्टर का जो विज़न है कि एनजीओ सेक्टर्स में हमने अपना किरदार किस तरह अदा करना है केयर फॉर ह्यूमैनिटी। क्योंकि तमाम मैं समझ रहा हूँ कि जितने भी तमाम आज बोर्ड में तमाम लोगों ने ये प्रोग्राम अटेंड किया है, तमाम एनजीओज़ के हेड हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज में आप लोग अपनी एनजीओज़ का किरदार अदा कर रहे हैं पाकिस्तान में। और हमेशा से पाकिस्तान में एनजीओज़ का बहुत ज़बरदस्त काम रहा है कि गवर्नमेंट तो अपने तौर पे काम करती है, लेकिन प्राइवेट तौर पे जो एनजीओज़ का रोल है पाकिस्तान में, और आज तमाम वो शख्स बैठे, मैं समझता हूँ वुमेंस की बात की जाए तो वंडर वुमेंस जो एनजीओज़ की हेड है माशाल्लाह, डॉक्टर साहिबा भी शामिल हैं, अदनान समी साहब शामिल हैं और सीनियर कुछ ऐसे लोग हैं जो 25-25, 30-30 सालों से अपनी एनजीओ का पाकिस्तान में रोल अदा कर रहे हैं, चाहे वो हेल्थ सेक्टर में है, सेक्टर में है या इन्वायरमेंटल हम काम कर रहे हैं। अच्छा, क्योंकि हमारा मकसद यही है कि अक़वाम मुत्तहिदा के जो गोल हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, हम उसको पायदार तरक्की के हदफ को 2030 तक किस तरह उस हदफ को हम कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि डिकेड फॉर एक्शन टाइम फ्रेम 7 साल का रह गया है और चीज़ों को सस्टेन करने में हमें एक दूसरे को अपलिफ्ट करने की बहुत ज़रूरत है। पाकिस्तान में जो तरक्की ज़्यादा हो रही है, डिसास्टर में जिस तरह एनजीओ का रोल रहा है, वो मैं समझता हूँ कि हमारे पास कोई अल्फाज नहीं है। तो खान साहब के इस प्लेटफॉर्म से हमें आपस में जुड़ने का एक मौका मिला है और इंशाल्लाह टुगेदर वी कैन चेंज द वर्ल्ड। तो हम इस प्लेटफॉर्म पे खान साहब आपको भी शुक्रगुजार हैं कि आपने कराची आके हमारे सिंध की एनजीओज़ को जो अपने साथ अलाइन करने का सोचा कि एनजीओ सेक्टर में एक अच्छा और बेहतर अंदाज में काम हो सके। गो के पहले से भी बहुत बेहतर अंदाज में काम हो रहा है, लेकिन मोर हैंड्स मोर मनी मोर सस्टेनेबिलिटी पे हम बात करते हैं। तो इंशाल्लाह डीजी सोशल वेलफेयर हमारे साथ शामिल हैं, राना सिद्दीकी साहिबा मैडम के सुपरविज़न में कितनी एनजीओज़ हैं, मैं समझता हूँ मुझ समेत कि हम 20-22 साल से काम कर रहे हैं और अपना रोल, डिसास्टर हो, फ्लड आ जाए, अपना रोल सब अदा करते हैं। तो आज इस प्लेटफॉर्म पे मैं तमाम लोगों का भी शुक्रगुजार हूँ कि हम इस कामयाब इसको सक्सेसफुल बनाएं, क्योंकि एस डी जीज़ अहदाफ को अगर हम कंप्लीट नहीं कर पाएंगे इस फ्रेमवर्क में,
تو میں سمجھتا ہوں ہم کافی پیچھے رہیں گے. انشاءاللہ 24 اکتوبر کا بھی ایک ہم پروگرام اناؤنس کریں گے, اس میں بھی خان بانہ ہمارے ساتھ شامل ہے, SDGs کانفرنس اور یونائٹڈ نیشن ڈے سیلیبریشن. تو آپ کو ایڈوانس میں پہلے میں بتا دوں کہ آپ میرے ساتھ کنیکٹ رہیں خان صاحب کے ساتھ, تو چیزیں بہت ساری ہیں, ہم آن بورڈ ہوتے رہیں گے اور اپلفٹ کریں گے ایک دوسرے کو, اور اپنی سائٹیشنز یا اپنی NGOs کا تمام ڈیٹا کو جمع کراتے رہیں اور خان صاحب کو دیتے رہیں, تاکہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک برج کا کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ فل کر لیں اور ایک لائن اور ایک پیج پہ آ جائیں کہ کس طرح ہم آپس میں مل کے اور جڑ کے کام کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ, خوش رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم لیڈیز اینڈ جینٹلمین. ورلڈ پیس جرگا آرگنائزیشن جو کہ ایجوکیشن, ہیلتھ اور وومن امپاورمنٹ پہ کام کر رہی ہے, ہماری نظر میں ایجوکیشن اگر صحیح جگہ پہ ایجوکیشن اگر صحیح جگہ لگ جائے تو اس سے آپ کے بہت سارے مسئلے ویسے ہی سالو ہو جاتے ہیں, اور یہ آپ کی بنیاد بن جاتی ہے جو کہ ہیلتھ ایشوز ہیں, پاورٹی ہے, ٹیررزم ہے, اور جنڈر انیکوالٹی کے جو ایشوز ہیں اس کو کیٹر کرنے کے لیے یہ کام کرتی ہے. میری نظر میں جو ابھی ہمارا جو کرنٹ ایجوکیشن سسٹم ہے وہ اس چیز کو کیٹر نہیں کر رہا. اگر یہ کیٹر کر رہا ہوتا تو ہمارے پاس اتنے سارے نوجوان جو کہ ڈگری ہولڈرز ہیں وہ اس طرح بے روزگار نہیں گھوم رہے ہوتے, یا پھر وہ ایسے اور جابس نہیں کر رہے ہوتے جو کہ جس کی انہوں نے کبھی ٹریننگ ہی نہیں لی ہے. ایک ایجوکیشن جو ہماری وہ ہے, اب ہمارے پاس ایک یونائٹڈ فرنٹ ہونا چاہیے ایجوکیشن کے اندر, جو کہ ایک آپ کو ایک پروسپیکٹو لسٹ بتائے کہ یہ اسکلز ہمیں 25 سال میں ریکوائرڈ ہوں گی, اس کے اوپر ایک ہمارا ایک سسٹم ایگزیکیوٹ کرے وہ لسٹ. یہ چاہیے ہوگا جبھی ہم لوگ وہ والا مٹیریل اسٹف پیدا کر پائیں گے جو کہ ہمیں ہمارے ملک کو ترقی دے گا. ورنہ یہ جو میٹرز ہیں جس طرح جنڈر انیکوالٹی ہے, ہیلتھ ایشوز ہیں, پاورٹی ہے, اس کو ہم لوگ کیٹر نہیں کر پائیں گے. اینڈ جو اختتام کرنا چاہوں گا اپنی مختصر اسپیچ کا, رایت اللہ صاحب خان صاحب کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے یہ ایجوکیشن کی انسٹیٹیوشن کا بیس رکھا, اور فرنٹ لائن مارکیٹنگ اپنی سپورٹ اور جو بھی بل پڑا کرنے کو اس کے لیے تیار ہے. تو مچ اسامہ, بالکل ایک رول ہے میڈیا کا, اور میڈیا کو ایک پازیٹیو رول ہمیشہ ادا کرنا چاہیے اور کرتے رہے ہیں. کچھ نیگیٹو چیزیں بھی آتی ہیں, پازیٹیو بھی آتی ہیں, لیکن اس میں یہ بھی ہوتا ہے آپ جیسے باغ دیکھتے ہیں نا, وہاں پہ پھول ہیں تو کانٹے بھی ہیں, اب آپ نے چننا کیا ہے, پھول یا کانٹے, یہاں پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. تو ہم نے پازیٹیو چیزیں اٹھانی ہے, نیگیٹو چیزوں کو پھینکنا ہے, کانٹے پھینکنے ہیں تاکہ چبھے نا. تو یہ سلسلہ تو جاری رہے گا. اب میں شکر گزار ہوں سب مہمانوں کا بھی, اور ساجد وائس پریزیڈنٹ ہیں نظامی آرگنائزیشن کے, میں ان کی بھی شکر گزار ہوں. اور اس کے علاوہ میرے پاس جو ہیں ڈائریکٹر جنرل سوشل ویلفیئر رانا صدیقی صاحبہ ہیں, میں ان کو کہوں گی کہ وہ آئیں. ظاہر ہے وہ ایک ایسی سیٹ پہ ہیں جو کہ سوشل ویلفیئر ان کے انڈر جو ہے ساری NGOs کام کرتی ہیں, تو ان کی نظر سے تو بہت سارے تجربات گزرے ہوں گے, تو وہ آئیں اپنے ایکسپیرینس اور اپنے تجربات کی بنا پہ ہمیں چیزیں بتائیں تاکہ ان کی سلوشن کے لیے ہم کام کر سکیں. پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام رانا صدیقی ہے اور میں ڈائریکٹر جنرل سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ انسٹیٹیوشن آل اوور سندھ ہوں. یہاں کی جتنی بھی NGO ہے ظاہر ہے کہ میرے انڈر میں رہی ہیں, ان کی ورکنگ, ان کا سب کچھ ہمارے سامنے ہوتا ہے. تو ایسی NGOs جو فعال ہیں, NGOs تو بہت ہیں, لیکن میں نے یہ دیکھا ہے اپنے 35 ایئرس کے ایکسپیرئنس میں کہ بہت کم NGOs ایسی ہیں جو واقعی اپنا خدمت خلق کرنا چاہتی ہیں, لوگوں کی بھلائی کرنا چاہتی ہیں, اور وہ سنسیئر ہیں. ادروائز تو آپ دیکھیں جو بھی ہے وہ یہ پوچھتا ہے, یہی کہتا ہے, میں رجسٹریشن میں بھی رہی ہوں NGOs کی, وہ یہی کہتے ہیں ہمارا اکاؤنٹ کب کھلے گا, ہمارے پیسے کب آئیں گے, کب ہمیں فنڈ ملے گا, اور اس کے بعد فنڈ کے بعد غائب ہو جاتے ہیں. یہ ہمارا اپنا تجربہ رہا ہے. لیکن چند ایک ایسی بھی ہیں جن کے پاس کوئی فنڈز نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کا دل خوش ہو جائے. وہ اپنے بہاف پر اپنے تمام ریسورسز یوز کرتے ہیں اور اتنے اچھے کام کر رہے ہیں کہ آپ جائیں کبھی ان کا وزٹ کریں تو آپ کو بڑی خوشی ہوگی. سیلف اس کے حساب سے وہ کرتے ہیں اور بڑی اچھی بات ہے. ہمیں یہ ضروری نہیں کہ فنڈ ہی فنڈ ہو, فنڈ بھی بہت ضروری ہے, ظاہر ہے پیسے کے بغیر کوئی کام ہو نہیں سکتا,
بڑے لیول پہ ظاہر ہے اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کو ہر چیز کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے پیسہ بھی ظاہر ہے ایک اہمیت رکھتا ہے. تو اس کے علاوہ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی جو ہے سنسیئرٹی بھی ہونی چاہیے کسی بھی کام کے لیے. اور آج جس طرح کی آپ لوگوں نے ایک محفل کی ہے، یہ جو پروگرام کیا ہے، اس سے بڑی خوشی ہوئی. مجھے اس کے بارے میں اتنا زیادہ پتہ نہیں تھا، ابھی پتہ چلا ہے کہ آپ لوگ اس کے تحت جمع ہوئے ہیں. میں سمجھتی ہوں اگر سارے یہ سمجھ لیں تنہا ایک انگلی کچھ نہیں ہوتی، اگر ایک فنگر ہے وہ کچھ نہیں کر سکتی. اگر آپ کے 5 فنگر ہیں نا تو بہت کچھ کر سکتی ہیں. اگر آپ ساری این جی اوز مل جائیں، اپنے اپنے تجربات جمع کریں، اپنے اپنے تجربات جو ہے اپنی جو آپ کی کوالٹیز ہیں سب مل کے اگر آپ کام کریں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ آپ کا کام بہت تیزی سے آگے بڑھے گا. اور یونٹی کی جہاں یونٹی ہو وہاں کام یقیناً بہت اعلیٰ قسم کا ہوتا ہے. خان بابا جو ہے، تو یہ جو میں نے ابھی آ کے ان کے بارے میں تھوڑا سا معلومات لی ہے، تھوڑی سی مجھے پتہ چلا ہے کہ آپ جو چاہ رہے ہیں، جو ایم لے کر آپ آئے ہیں، بہت اچھا ہے. یہ بہت خوبصورت بات ہے یہ کہ آپ ایک پبلک ایشو لے کر آئے ہیں کہ لوگوں کے پرابلم سولو کریں، لوگوں کو ایجوکیشن اور ہیلتھ میں ان کی ہیلپ کی جائے. میں سمجھتی ہوں یہ سب کچھ ہونا چاہیے کیونکہ ہر شخص کی پہنچ ہائی لیول پہ نہیں ہے. اگر ایک عام شخص جاتا ہے کسی کے پاس، میں سول ہاسپٹل پہ زیادہ تر رہی ہوں، میرا تعلق میڈیکل سے رہا ہے، تو میں یہ دیکھتی تھی کہ جو بیچارے غریب شریف سے ہیں ان کی تو پہنچ ہی نہیں ہوتی ڈاکٹر تک، بڑے ڈاکٹر تک. تو میں یہ چاہتی تھی، میرے ہمیشہ سے میرا یہ امراد ہے، جو بھی ایسا دکھتا تھا جس کے کوئی وہ نہیں ہے بیچارہ ایسی ہے، تو میں اسے پکڑ کے لے کے میں ڈاکٹر جوکی صاحب کے ساتھ رہی ہوں، پروفیسر جوکی صاحب جو آرتھوپیڈک سرجن رہے ہیں بہت بڑے پاکستان کے. تو میں انہیں پکڑ کے لے کے جاتی تھی، میں کہتی تھی سر میں اس کو اس لیے لائی ہوں کہ اس کو تو کوئی اندر گھسنے نہیں دے گا، یہ میرے ساتھ جائے گا تو آپ تک پہنچ جائے گا. تو اس طرح سے ہم اگر کسی گرتے ہوئے کا ہاتھ تھامیں گے تو یقیناً وہ اپنی منزل تک پہنچ جائے گا. بڑی خوشی ہوئی. تھینک یو سو مچ. ویلکم. آپ نے بالکل ٹھیک کہا، یونٹی از دا بیسٹ پالیسی. مل کے چلیں گے، اتفاق سے چلیں گے تو بہت سارے مسائل کا حل نکال سکیں گے انشاءاللہ. ہمارا بھی یہی ویژن ہے، ہمارا بھی یہی ایجنڈا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی ڈویژن ایجوکیشن کے فوکل پرسن محمد سلیمان صاحب. مکی ویلفیئر آرگنائزیشن ورک اینڈ ہیلتھ ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں. میں چاہتی ہوں کہ وہ آئیں اور بتائیں کہ ان کے کون کون سے پروجیکٹس ہیں جو چل رہے ہیں اور آگے ان کا کیا کرنے کا، کس طرح سے کرنے کا ارادہ ہے اور کس طرح سے اپنے کام کو لائن اپ کر سکتے ہیں. ہمارے سیمینار کے حاضرین السلام علیکم. جیسا کہ مکلی ویلفیئر آرگنائزیشن تقریباً 4 سالوں سے یہ میدان عمل میں ہے اور ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ کام کر رہی ہے. ہمارے دو اور سینئر عہدیداران ڈاکٹر ممتاز علی بلوچ صاحب جو ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں مکلی گروپ کے، وہ بھی موجود ہیں، اور ہمارے وائس پریزیڈنٹ ہیں نور بھائی، وہ بھی موجود ہیں اس سیمینار میں. میں تحسین پیش کرتا ہوں خان بابا کو کہ انہوں نے کراچی کے این جی اوز کو آج اس سیمینار میں مدعو کیا ہے اور ہیلتھ اور ایجوکیشن کے حوالے سے جو انہوں نے کام کیے ہیں اس پہ ایک دوسرے کو آگاہ بھی کریں گے اور سیکھیں گے بھی. تو مکلی ویلفیئر آرگنائزیشن جو ہے ہیلتھ اور ایجوکیشن پہ اتنا کام کر چکی ہے کہ جو تنظیمیں 20-25 سالوں سے 30 سالوں سے کام کر رہی ہیں ان سے ان 2-3 سالوں میں بڑھ کے کام کیا ہے. یہ ہماری یہ صرف دعویٰ نہیں ہے، ہم نے پریکٹیکلی کام کیا ہے. یہ جو پچھلی فلڈ اور رین کی پوزیشن تھی پچھلے سال، اس میں پوری سندھ اور بلوچستان میں میڈیکل کیمپس اور متاثرین میں راشن، ٹینٹ، گیس سلنڈرز، پانی، فوڈ، کروڑوں روپے کے جو ہے وہ راشن اور یہ جو چیزیں میں نے بتائی وہ سپلائی کی. ہم نے غریبوں میں بے پہنچ اور جو لوگ متاثرین تھے اور ہزاروں کی تعداد میں مریضوں کا علاج کیا. ہزاروں مریضوں کو دوائیں فری میں دیں. یہاں سے کراچی سے فیصل ایدھی صاحب کی ٹیم، ڈاکٹرز کی، میمن میڈیکل ہاسپٹل کی ٹیم، ڈاکٹر ممتاز بلوچ صاحب جو ہیں ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ ڈاؤ ہاسپٹل میں انچارج بھی ہیں ٹراما سینٹر کے،
उनकी पूरी टीम, डॉक्टर्स की और हमारी एजुकेशन की टीम, हम सब मिल के पूरी सिंध और बलूचिस्तान में, क्योंकि सबसे ज़्यादा सिंध और बलूचिस्तान मुतासर हुए थे सैलाब से, तो हमने स्कूलों में काम किया और जो मुतासरीन लोग थे, जो बेघर हो गए थे, जिनके घर बिल्कुल डिमोलिश हो गए थे, वो मैदान और ज़मीन पे आ गए थे, तो उनको टेंट दिए, उनको खाना दिया। उनके स्कूल जो बिल्कुल गिर गए थे, ख़त्म हो गए थे, जो गवर्नमेंट अभी तक बहाल नहीं कर सकी है, और स्कूलों की हमने बहुत बड़ी सपोर्ट की। बच्चों में किताबें, कापियाँ, बस्ते, यूनिफॉर्म, शूज़ ये तकसीम किए। और कराची में अभी 10 दिन पहले भी हमने एक प्रोग्राम किया था यहाँ पर, क्योंकि शहर में अंदर तो काफ़ी इतनी पोजीशन ख़राब नहीं है, लेकिन जो मज़ाफ़ती इलाके उनमें एजुकेशन का हाल बुरा है काफ़ी, क्योंकि शहर के लोग पहले उनकी प्रेफरेंस होती थी कि प्राइवेट स्कूल में बच्चों को पढ़ाएं और हमारा बच्चा यहाँ से जाए अच्छी तरह के लिए। लेकिन गुर्बत इतनी हो गई है कि लोग प्राइवेट स्कूलों से बच्चों को निकाल के सरकारी स्कूलों की तरफ ला रहे हैं। लेकिन मज़ाफ़ाती इलाके जो कराची के हैं उनकी ये पोजीशन नहीं है। वो लोग तालीम को जो है ना प्रायोरिटी नहीं देते और कहते हैं कि भाई ये बच्चा जो है ना मजदूरी करके आए, कोई काम करके आए, 4 पैसे लाए घर में ताकि हमारे घर का चूल्हा जले। मकली वेलफेयर क्या करती है, घर घर जाती है, जो बच्चे साथ गलियों में खेलते हैं तो उनको बोलते हैं जाओ कुछ कमा के लाओ, लेकिन वो कमाने के लिए भी नहीं जाते, लेकिन गलियों में घूमते रहते हैं। मकली वेलफेयर के वॉलंटियर्स, ओहदेदारान गलियों में जाते हैं, देखते हैं, महलों में जाते हैं, पेरेंट्स से मिलते हैं और उनको कन्विंस करते हैं कि भाई आप अपने बच्चों को स्कूल भेजें। वो बोलते हैं हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम बच्चों को नहीं पढ़ा सकते। हम उनको कहते हैं कि पैसे भी हम देंगे, ख़र्चा भी हम करेंगे, यूनिफॉर्म भी हम देंगे, कापियाँ भी हम देंगे, किताबें भी हम देंगे, हर चीज़ हम देंगे। इवन हम उन गरीब बच्चों को राशन भी देते हैं। डॉक्टर मुमताज़ बलोच साहब की कोशिशों से हमने कुछ दोस्त ऐसे डोनर्स हैं जो राशन देते हैं और उन गरीब बच्चों को राशन भी देते हैं और इस वजह से उन स्कूलों की स्ट्रेंथ बहुत बढ़ गई है और बच्चे शौक से आ रहे हैं, पढ़ रहे हैं। गवर्नमेंट का एक अच्छा काम अभी ये हुआ है कि जो अपॉइंटमेंट हुई है, न्यू अपॉइंटमेंट सिंध में, उसमें क्योंकि बेरोज़गारी बहुत है, हाईली क्वालिफाइड टीचर्स जो है ना अपॉइंट हुए हैं, क्योंकि जॉब्स हैं नहीं। इंजीनियर्स, आईटी के माहिर और बड़े बड़े जो है ना यूनिवर्सिटियों से पढ़े हुए स्टूडेंट्स और नौकरियां नहीं थी। उन्होंने कहा कि चलो भाई हम इस टेस्ट में बैठ जाते हैं, प्राइमरी टीचर बन जाते हैं और या सेकेंडरी टीचर बन जाते हैं। तो उन्होंने वो टेस्ट तो ऐसे पास कर लिया, उनके लिए कोई मसला नहीं थी, वो हाईली क्वालिफाइड। वो आए हैं बड़े जो है ना स्पिरिट से पढ़ा रहे हैं बच्चों को और अभी चेंज में देख रहा हूँ कि एजुकेशन में चेंज है। लेकिन गवर्नमेंट रोज़ नए नए तजुर्बे कर रही है। टीचर्स को डिमोरलाइज करना, उन पे रोज़ नए तजुर्बे करना, उनको जो है मुख्तलिफ बहानों तरीक़ों से तंग करना। टीचर्स को अगर रिलीफ मिलेगा, उनको मेंटली सुकून होगा तो बच्चे को पढ़ाएंगे ना। लेकिन उनको अभी मैं एक मिसाल देता हूँ आपको। अभी सेंसस चल रही है, अभी स्कूलों से टीचर्स को रिलीव किया गया है। मैं जब स्कूलों की सर्वे पे जाता हूँ, जहाँ 300 बच्चे बैठे हैं, 3 टीचर बैठे हैं, अभी कैसे पढ़ाएंगे 3 टीचर उन बच्चों को? तो ये नहीं सोचते कि भाई टीचर्स को ये सारे काम करने हैं, तो फिर ये तालीम का क्या होगा, कैसे तालीम आगे बढ़ेगी? तो खान बाबा, ये हमारा पैगाम जो है ना हुकूमत तक आपकी तवज्जो से पहुंचे, जो मीडिया के लोग बैठे हैं, कि भाई इस मुल्क पर रहम करें, बच्चों की तालीम को इस तरह बर्बाद नहीं करें। अभी स्कूल टीचर से खाली हो रहे हैं। पहले फ्लड कैंप्स भी स्कूलों में लगी और बच्चों की तालीम मुतासर हुई। अभी हमने बड़ी मुश्किल से स्कूलों में बच्चों को लाए हैं, तो अभी टीचर्स को रिलीव कर रहे हैं कि भाई जाओ सेंसस की ड्यूटी करो, इलेक्शन की तैयारी करो, ये करो, लिस्टें बनाओ। तो कैसे बच्चे पढ़ेंगे? अभी वो फिर बच्चे वो चले जाएंगे, फिर दोबारा मेहनत करनी पड़ेगी। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा हूँ आपका, बस ये मैं मकली वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन जो है
बहुत बड़े पैमाने पे उनके पास इतने रिसोर्सेज तो नहीं हैं, लेकिन चंद दोस्त हैं, हम अपने जेब से खर्च करते हैं और जो हमारी जितने बॉडी के अहदेदारान हैं वो खुद डोनेट करते हैं। हम बाकी लोगों से जिस तरह लोग चंदा करते हैं या लोगों से डोनेशंस लेते हैं इस तरह नहीं। जो हमारा हिस्सा है मकली ग्रुप का वो ज़्यादा भी नहीं है, कोई 30-40 बंदे हैं, वो आपस में हम खुद करते हैं और उन बच्चों की खिदमत करते हैं और मरीजों की। मेहरबानी। वर्ल्ड पीस जर्गा प्रोग्राम के तहत हमने एक शुरू किया था एक प्रोजेक्ट वन रूम वन टीचर प्रोग्राम। मुशर्रफ साहब के दौर में शुरू हुआ था, लेकिन अभी भी फेडरल में सिंध में कितने ही हज़ार स्कूल्स बंद पड़े हुए हैं जो कि बहुत एक्टिव थे, बहुत काम कर रहे थे। तो ये अच्छी बात है कि ऐसी NGOs आगे आएँ जो एजुकेशन पे काम कर रही हैं ताकि हम उन स्कूल्स को एक्टिव कर सकें। और ये यहाँ पे जो है हम बात तो कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन इससे ज़्यादा बेहतर ये है कि हम अपनी प्रोफाइल्स जो है आप लोग शेयर करें हमारे साथ। आपके जो काम है ऑब्वियसली वो तो नज़र आ रहा होगा, तो उन प्रोफाइल्स के तहत हम उनको जो है जो नेटवर्क हम बना रहे हैं, हमारा मकसद भी यही है कि ऐसी NGOs को हम मिलाएं एक गुलदस्ते की तरह और फिर काम शुरू करें। यहाँ पे हमारे बैठे हुए बलूचिस्तान के प्रेसिडेंट सलीम लांगो साहब आए हैं कोयटा से और वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम के तहत काम कर रहे हैं। ही इज़ द प्रेसिडेंट ऑफ वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम बलूचिस्तान। तो मैं उनको बुलाना चाह रही हूँ कि वो आएँ और वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम के बारे में थोड़ा सा बताएं आपको, और बलूचिस्तान में क्या काम शुरू हो चुका है, क्या काम हम करने जा रहे हैं वो आपको बताएंगे। तो प्लीज़ सलीम साहब आइएगा आप। रहमान रहीम। और प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त निकाला और यहां पर आए। और दोस्त आप जो यहां पर आए हैं खान बाबा की कॉल पर, उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं। वर्ल्ड पीस जरगा प्रोग्राम हमने तकरीबन ये काम शुरू किया है खान बाबा की तवज्जुह से मुख्तलिफ हवाले से, तो जैसे स्कूल के हवाले से, तालीम के हवाले से, सेहत के हवाले से, रोज़गार के हवाले से। हमने अभी भी कोयटा में IT ट्रेनिंग स्टार्ट की है तकरीबन 50 बच्चियों का, तो उनको वजीफ़ा भी शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह मिल रहा है। इसके अलावा मेरा अपना भी शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह इलाके में तालीम के हवाले से जो भी ताउन होता है शहर में वो मैं करता हूँ, सेहत के हवाले से। बाकी इंशाल्लाह आगे मिलकर काम करना है। आप लोगों को बुलाने का मकसद भी यही है कि हम एक साथ सब मिलकर इंशाल्लाह NGOs के जो प्रोग्राम हैं उनको साथ लेकर चलें। और अगर जैसे कि मैडम साहिबा ने कहा एक एक होता है, अगर हम 5 उंगलियां इकट्ठे हो जाएंगे तो मुट्ठी बनेंगे और मजबूत हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह अगर मिलकर काम करेंगे तो बहुत से मौके हमें मिल सकते हैं और काम को भी अच्छी तरह आगे ले जा सकते हैं। इंशाल्लाह मेहनत जारी है इसके ऊपर। आप सब दोस्तों का, आप दोस्त अहबाब का ताउन हमें दरकार होगा। बड़ी मेहरबानी से बहुत शुक्रिया। एक मेहमान हमारे बहुत मुअज़्ज़ज़ बैठे हुए हैं, सरदार बाबर खान साहब, जो कि मियांवाली से ताल्लुक़ रखते हैं और वर्ल्ड पीस जरगा प्रोग्राम के हवाले से वो कुछ बात करना चाहते हैं कि वर्ल्ड पीस जरगा प्रोग्राम क्या है, जरगा सिस्टम क्यों मनाया जाता है। बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, पश्तून कल्चर में तो जरगा सिस्टम है, लेकिन जब सिंध में जरगा सिस्टम की बात की जाती है तो ये बड़ा यूनिक सा लगता है, डिफरेंट लगता है, क्योंकि यहाँ पे जरगा नहीं है। जरगे का मतलब यही होता है कि एक लीडर है, एक बड़ा है जो आपके मसाइल को सुनता भी, आपके मसाइल हल करने की कोशिश करता है। एक तरफ से दोनों पार्टीज़ को सुन के और उनके मसाइल का हल निकालना एक बहुत बड़ी बात होती है, वो भी इंसाफ के साथ। और मैं ये नहीं कहती हूँ कि हमारा जुडिशल सिस्टम फेल है, लेकिन उसकी रफ्तार जो है बहुत ही कछुए जैसी है और ये हम अच्छी तरह से जानते हैं। इनफैक्ट जब भी कोई, जितनी भी मैंने सुनवाई देखी है, तो सबसे पहले जज तो यही पूछता है कि आप लोगों ने अपना फैसला कर लिया है। तो जब आपने अपना फैसला खुद ही करना है तो फिर हमें अदालत में आने की क्या ज़रूरत। तो ये चीज़ें हैं, ये मसाइल हैं, और फौरी हल मिले, फौरी अदालत के जो इंसाफ है वो मिले तो क्या ही बात है। तो मैं बुलाना चाहती हूँ बाबर खान साहब को कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इजहार करें।
یہ خان بابا کے توسط سے ہم سب یہاں پہ آئے، اور یہ جرگے کے بارے میں تھوڑا بتاؤں کہ لوگوں کو جرگے کی نالج نہیں ہوتی ہے کہ جرگہ کیا ہوتا ہے۔ دو فریقین جب آپس میں جھگڑا کرتے ہیں یا لڑتے ہیں، کوئی تھانوں کی طرف جاتا ہے، کوئی کورٹوں کی طرف جاتا ہے، تو ان کے مسائل کو ان کو حل نہیں نظر آ رہا ہوتا ہے، وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ جب بندہ پریشانی کی طرف ہوتا ہے تو اس کا دماغ کام نہیں کرتا، میں کیا کروں کیا نہیں کروں، تو اس طرح سے وہ غلط چیزوں کی طرف جاتا ہے، غلط دوست ہوتے ہیں ان کے، غلط مشورے دیتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ ہم جو جرگہ کرتے ہیں، ہم یہ کرتے ہیں کہ اللہ کی رضا کے لیے دو مسلمان بھائیوں کو آپس میں بٹھانا اور خوش اخلاقی سے ان کو بنانا۔ پہلے ایک کی بات آ کے سنتے ہیں، ان کو سمجھاتے ہیں اس طرح نہیں کریں، ہم آپ کو بٹھاتے ہیں، آپ کی باتیں کرتے ہیں، آپ کے معاملاتوں کو دیکھتے ہیں، آپ کی چیزوں کو دیکھتے ہیں، پھر ہم آپ کے اس مسائل کو لے کے پھر دوسرے فریق کے پاس جاتے ہیں۔ اسی طرح پھر ہمیں جو اداروں کی ضرورت ہوتی ہے، جس طرح ہمارے پاس ڈی جی صاحب ابھی موجود ہیں اس جرگوں کے، ماشاءاللہ سے انہوں نے کافی جرگے کیے اور ان کو کافی ایکسپیرینس ہے اس جرگوں کے بارے میں، تو ہم اس طرح سے ان کے مسائل کو قانونی جو ہوتی ہے، جس طرح سے جو قانونی لیگلٹی ہماری ہوتی ہے، اس کو ہم ایک اپنے جرگے لیٹر پہ لکھ کے دونوں سے اجازت لے کے اللہ کی رضا کے لیے ان کے جرگے کرتے ہیں۔ اور منصف کے اوپر ایسی زیادہ لوڈ ہوتا ہے، وہ کیونکہ منصف ایسی پریشان ہوتا ہے کیونکہ اس کو اپنی آخرت کو بھی جواب دینا ہوتا ہے، اور جو ساتھ دو فریق بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ تو اسی طرح جو دو مسلمان آپس میں لڑے ہوتے ہیں، ان کو بٹھانا ایسا ہے جیسے آپ نے ایک حج ایک عمرہ کیا۔ تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ایک حج ایک عمرے کا ثواب حاصل کریں اور اللہ کی رضا کے لیے جرگہ کریں، اور الحمدللہ اللہ پاک نے ہمیں جہاں بھی کھڑا کیے ہے، جہاں ہم نے جرگے کرے ہیں، اس جرگوں میں ہمیں کامیابی ہوئی ہے اور کامیاب ہوئے ہم ان جرگوں میں، اور اللہ نے ہماری مدد کی ہے۔ اور یہ پلیٹ فارم لے کے ابھی کراچی کے طرف آئے، خان بابا لے کے آئے ان کو، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی اور میں بہت شکر گزار ہوں خان بابا کا کہ اس نے ایک بار پھر سے کراچی میں یہ جو ہم لوگوں کے بڑوں کے جو روایتی فیصلے تھے اور بڑوں کے جو یہ معاملات تھے، ایک بار پھر سے کراچی میں کرنے کی ہمیں ایک آغاز بنے، ایک شکل اختیار کی ہے، اور اسی کے ساتھ ہمارے یہ سارے فیصلے ہوں گے اور اس میں ہمارے لیے آسانی ہوگی اور اللہ ہمیں کامیاب کرے۔ اس کے لیے میں خان بابا کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ جزاک اللہ۔ بہت شکریہ سردار صاحب، آپ کے آنے کا بھی، آپ کے بولنے کا بھی۔ اس کے علاوہ میں ڈاکٹر ممتاز علی بلوچ صاحب اور صاحبزادہ نور اللہ خان صاحب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ وہ آئے اور ہمیں عزت بھی بخشی ہے اور اس کار خیر میں اور اس کام میں ہمارے ساتھ جڑنے والے ہیں۔ میں دعوت دینا چاہتی ہوں جناب محمد ساجد کو، وائس پریزیڈنٹ نظامی آرگنائزیشن، سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، بہت کام کریں، آئیں اور دو تین منٹ کی جو ہے بات ہمارے ساتھ کریں، اور نہ صرف اپنی آرگنائزیشن کے بارے میں بتائیں بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آپ کی طرف سے اچھی سجیشنز بھی ملیں کہ کراچی میں کام کس انداز سے کیا جائے، کیونکہ یہاں پہ آپ ہیں اور رہنا بھی آپ نے ہے، ہم نے تو آپ لوگوں کا ساتھ دینا ہے اسلام آباد میں بیٹھ کے فیڈرل لیول پہ، لیکن کام تو اوبیسلی آپ نے کرنا ہے اور ہماری سپورٹ انشاءاللہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گی۔ تو میں چاہ رہی ہوں کہ ساجد صاحب آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ السلام علیکم۔ میرا تعلق پاکستان بزنس گروپ سے بھی ہے اور فیڈریشن سے بھی میرا تعلق ہے، پاکستان چیمبر آف کامرس سے، اور نظامی آرگنائزیشن کا میں میرے خیال سے 8 سے 10 سال کا حصہ ہوں، اور ڈاکٹر محبوب نظامی صاحب کے ساتھ جب بھی کوئی بزنس کمیونٹی کی ضرورت پڑی ہے تو ہم ان کے ساتھ ہیں۔ جیسے کہ ابھی سندھ میں آپ نے دیکھا تھا کہ سیلاب آیا اور بڑی پریشانی ہوئی ہمارے سندھ کے لوگوں کو، تو اس کے اندر ہم سے جو کراچی کے لوگوں سے ہو سکا اور بزنس کمیونٹی سے جو بھی فیور ہم دلا سکتے تھے ہم نے دلائی، اور بہت زیادہ یہاں سے سپورٹ کیا کراچی کے لوگوں نے سندھ کے لوگوں کو۔ تو خان بابا کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ایک ایسا سسٹم بنایا ہے جس میں لوگ اپنی رائے دیں اور بتائیں کہ کس طریقے سے تعلیم کا نظام یا ہیلتھ کا نظام بہتر ہو سکتا ہے۔ اصل میں ابھی یورپ سے آیا ہوں، میرا تعلق پرتگال سے ہے، میں وہاں کا ابھی میں نے وہاں کی PR بھی لیے، وہاں پہ میرا کچھ تجربہ ایسا رہا ہے کہ وہاں پہ تعلیم اور ہیلتھ کے اندر
जितनी सहूलत दुनिया में तालीम और हेल्थ में वहाँ पे है, मेरा ख्याल से पाकिस्तान में उसका 1% या 2% भी नहीं है। सबसे पहली बात यह है कि मैं, क्योंकि सरकारी महकमों से मेरा ताल्लुक़ रहा है बहुत ज़्यादा, मैं इंपोर्टर एक्सपोर्टर भी हूँ, तो हमारे यहाँ जापान की अगर तालीमी निज़ाम को देखा जाए तो हमारी उस तालीमी निज़ाम में सबसे ज़्यादा अखलाकियात का जो है ना बहुत ज़्यादा फ़र्क है। हमारे सरकारी महकमों में जो भी लोग बैठे हैं, डीसी हैं, एसी हैं, या वो लोग जो अपने पावर से निज़ाम को सही कर सकते हैं, तो वहाँ पे वो सिस्टम बहुत स्लो है। सबसे ज़्यादा मैंने जो यहाँ पे आजमाया, क्योंकि मैंने अभी वहाँ पे एक ऊबर सर्विस खोली है लिस्बन में, तो मैंने मेरे ख्याल से आधे घंटे में वहाँ लाइसेंस लिया है, आधे घंटे में। तो हमारे यहाँ निज़ाम बिजनेस कम्युनिटी के लिए भी, एजुकेशन के लिए भी और हेल्थ के लिए भी बहुत स्लो है। तो मैं कहता हूँ कि बाबा साईं को, खान बाबा को यही कहूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वज़ीर-ए-आज़म प्राइम मिनिस्टर के साथ हैं अभी, तो हमें कम से कम बाहर के निज़ाम को भी अडॉप्ट करना है, क्योंकि 3 साल वहाँ पे जापान में बच्चों को जो तालीम का जो शुरू का वो है, वो अखलाकियात सिखाई जाती है। और एज ए मुसलमान हमारा अखलाक सबसे अच्छा होना चाहिए। अगर हम आज एक डीसी के ऑफिस में जाने की कोशिश करते हैं तो मेरे ख्याल से 2-2 घंटे हम बिजनेस कम्युनिटी के लोगों को जो 2-2 करोड़ टैक्स भरते हैं वो उनके दरवाजे के बाहर बैठे रहते हैं और मिलने की इजाज़त नहीं होती। जबकि आप वो निज़ाम बाहर का देखें तो आप बिल्कुल आप खुला दरवाजे से आप जाके असिस्टेंट कलेक्टर से या डीसी से मिल सकते हैं आसानी से और अपने मसाइल बता सकते हैं। तो इस निज़ाम को थोड़ा सा सही करवाएं, क्योंकि अभी आप हैं कुछ आपकी वहाँ पे अगर ऐसी बात मानी जा रही है और आप उनके बहुत करीब हैं, तो हमारे यहाँ ये निज़ाम बहुत सुस्त है। तालीमी निज़ाम में सबसे ज़्यादा अखलाकियात को हमारे जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं और जितने इन सीटों पे लोग आते हैं, उनका अखलाक ऐसा होना चाहिए कि हमारा कोई काम, चाहे वेलफेयर का हो या किसी बिजनेस कम्युनिटी का हो या किसी का हो, वो चंद दिनों में या 2-3 दिनों में हो जाना चाहिए। जिस डिले की वजह से हर निज़ाम हमारा डिले होने की वजह से सबसे ज़्यादा हमें नुकसान पहुँचता है। तो लिहाजा में तालीम का निज़ाम भी, हेल्थ के निज़ाम में भी हमें बहुत ज़रूरत है इस वक्त, क्योंकि कराची में तो हमने ये देखा है, अगर कोई परेशानी पाकिस्तान के किसी हिस्से में होती है, जैसे आपने देखा था ज़लज़ला आया था, तो उसके अंदर आपने देखा कि आखिर में उन्होंने मजबूरन मना किया कि भाई अब यहाँ पे जो है ना भेजें, बहुत ज़्यादा मतलब खाने पीने की अशिया और चीज़ें इतनी हो गई थी, इतनी पहुँच गई थी कि उन्होंने वहाँ से मना करना शुरू कर दिया था। तो यहाँ के लोग, कराची के लोग हर वक्त खड़े हैं, हर वेलफेयर के लिए, हर चीज़ के लिए, और तकरीबन ऑर्गेनाइजेशन जितनी भी हैं वेलफेयर हम अपने तौर पे ही चलाते हैं, अपने उस पर करते हैं फंडिंग पे। तो लिहाजा एक तो ये है कि इन लोग की फंडिंग को भी ना रोका जाए। हम जैसे अभी हमने यूरोप से कुछ लोगों ने हमने वहाँ से माल भेजा कुछ यहाँ पे, तो इन लोगों को मिलने में परेशानी हुई। तो ये भी होना चाहिए कि इन लोगों का जो माल बाहर से आता है उसकी भी सहूलत दी जाए इनको, ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन जो कुछ सही काम करना भी चाहती हैं तो वो भी नहीं कर पाती हैं, तो इसमें भी इनको जो है ना सहूलत दिलवाए, ताकि इनकी ये जल्दी जो इनका कोई ऐसा सामान या कि बाहर से कोई इमदाद आती है तो वो इनको मिले और वो आगे लोगों तक ट्रांसफ़र हो। बाकी आप सब लोगों का, मीडिया के लोगों का और राना सदीकी साहब DGTO डायरेक्टर साहब हैं, प्रिंसिपल साहब हैं, और खान बाबा का सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज इतने बहुत अच्छे टॉपिक पे इन्होंने ये मौजू रखा। तो वेलफेयर तो हमारे अंदर इस्लामी तरीके से है ही, हर इंसान, हमारा मुसलमान के हैसियत से एक दूसरे की वेलफेयर हम करते ही हैं, क्योंकि वहाँ का निज़ाम कल्चर ऐसा नहीं है, सेल्फ सिस्टम है वहाँ पे। लेकिन हमारे यहाँ एक आदमी 10 लोगों को कम से कम पाल रहा होता है, तो ये तो हमारे कल्चर में भी है, इस्लाम में भी है। तो हम बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ मैं आप सब लोगों का, आज आपने यहाँ पे आके बड़ी अच्छा एक टॉपिक रखा और एक माहौल बनाया। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। खान बाबा बहुत शुक्रिया आपका। हमारे दरमियान बैठे हुए मुमताज़ अली बलोच साहब, ही इज़ द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ मक्की वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन। उनको मैं बुला रही हूँ, हेल्थ के बारे में बात करना चाह रही हैं, हेल्थ के मसाइल जो यहाँ पे हैं, तो मैं उनको बुलाना चाह रही हूँ कि 3-4 मिनट में वो अपनी बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं वेलकम करता हूँ खान बाबा को, खान बीबी को, वर्ल्ड पीस जरगा इंटरनेशनल को, कि सिंध में आए हैं, कराची में अपना काम शुरू कर रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर मुमताज़ अली बलोच है, मैं सीनियर मैनेजर हूँ एमरजेंसी ट्रामा सेंटर डाउ यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ मक्की वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन का। एक और प्रोजेक्ट है हमारा पाकिस्तान यूएई मेडिकल मिशन, उसको मैं लीड करता हूँ पाकिस्तान में। मैं यूएई रेड क्रिसेंट में रहा हूँ एज ए कंट्री मैनेजर मोर देन 15 कंट्रीज़ में हेल्थ के हवाले से। जब वहाँ से वापस आया, हमने बाहर तो सूडान, इरिट्रिया, कीनिया और जॉर्डन, बहुत से ममालिक में हेल्थ में काम किया है।
جب یہاں آئے تو ہم نے کہا کیوں نہ اپنے لوگوں کے لیے کام کیا جائے، باہر والے لوگوں کے لیے تو ہم خدمت کرتے ہیں. تو یہاں آ کر ہم نے پاکستان یو اے میڈیکل مشن کے تحت ہمارے پاس میڈیکلی اکوپڈ گاڑیاں ہیں جس میں فارمیسی بنی ہوئی ہے، آپریشن تھیٹر بنا ہوا ہے، لیبارٹریز بنی ہوئی ہے، انفلیٹیبل ٹینٹس ہیں جو یونائٹڈ نیشن یوز کرتا ہے وہ ہمارے پاس ہیں، جو کہ ہم نے پاکستان یو اے ایمبیسی کے ساتھ مل کے ہم پروجیکٹ کرتے ہیں. وہی پاکستان یو اے میڈیکل مشن، مکلی ویلفیئر آرگنائزیشن، فیاض میموریل فاؤنڈیشن، پاکستان آئی بینک سوسائٹی اور امیر بخش چنا ویلفیئر ٹرسٹ، ہم مل کے یہاں پر ہم سیلاب زدگان کے لیے سندھ کے سب شہروں میں خاص کر کے سیون، دادو، خیرپور ناتھن شاہ، سانگڑ، ان میں کیمپ لگائے، بلوچستان میں کیمپ لگائے، ہزاروں مریضوں کو ہم نے میڈیکل کی فیسلٹیز مہیا کی ہیں. الحمدللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. کراچی میں، سندھ میں، بلوچستان میں ہمارے پاس جو ہیلتھ کیئر ورکرز جو ہیں وہ مور دین 1000 سے زیادہ اسپیشلسٹ ڈاکٹرز ہیں. فارمیسی، لیبارٹری، میڈیکل کے جو ہیں اسٹاف وہ سب ہمارے ساتھ ہیں. خدا نہ خواستہ اگر کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آتا ہے کراچی کے قریب تو ہم 1 گھنٹے میں رسپانڈ کر سکتے ہیں. کسی دوسرے شہر میں آتا ہے تو ود ان آورس میں وتھ اکوپمنٹ رسپانڈ کر سکتے ہیں. پاکستان آرمی کے بعد سب سے زیادہ اکوپڈ میڈیکل اکوپڈ گاڑیاں سامان ہمارے پاس ہے جسے ہم لیڈ کرتے ہیں. 2 دن پہلے ہم نے ایک کیمپ لگایا تھا مکلی ویلفیئر آرگنائزیشن کی طرف سے، نور اللہ خان بیٹھے ہمارے سرپرست ہیں، فیصل عیدی صاحب نے افتتاح کیا تھا. 1000 سے زیادہ مریض آئے تھے جن کے ہم نے الٹرا ساؤنڈ فری کیے تھے، دوائیاں دی، ٹیسٹ کیے، خون کے ٹیسٹ کیے. میڈیکل کے حوالے سے ہم آپ کے ساتھ ہیں. تھر میں 2 اسکول ہم نے آن کیے ہوئے ہیں جس میں سالانہ ہم 300 سے زیادہ بچوں کو اسکول بیگ دیتے ہیں، بکس دیتے ہیں. سیلاب میں جو جہاں ٹینٹ لگے تھے، ٹینٹ سٹیز ہوئی تھی سیلاب زدگان کے لیے، وہاں موبائل اسکولز میں بکس ہم نے پرووائڈ کیے تھے مکلی ویلفیئر آرگنائزیشن کی طرف سے. ابھی بھی ہم نے آفس کھولا ہے جس میں ہم نے غریب مریضوں کے لیے دوائیاں اور غریب بچوں کے لیے بکس کا بندوبست کیا ہے، ہم پرووائڈ کرتے ہیں. تو ہیلتھ کے حوالے سے انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. اس وقت کرنٹ ایشو کراچی اور سندھ کے دوسرے شہروں میں ہے ملیریا، ڈینگی، وائرل آئی کنجکٹیوائٹس، آنکھوں کا انفیکشن عام ہے، جس کے لیے اویئرنیس کے لیے ہم پروگرام بھی کر رہے ہیں، ان کو دوائیاں بھی دے رہے ہیں. ہیپاٹائٹس بہت زیادہ ہے، اس پہ ہم مل کے کام کر سکتے ہیں آپ کے ساتھ. دوسری جو بھی بیماریاں ہیں ہیلتھ کے ہر ایشو پہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. ایجوکیشن کے ہر ایشو میں ہم سلمان آگرو صاحب نے اسپیچ بھی کی، وہ ہمارے کمیٹی کے چیئرمین ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم جو فنڈز خود جنریٹ کرتے ہیں، ہم دوست ہیں، ہم کسی سے مانگتے نہیں ہیں. اگر کوئی مدد کرنا چاہتا ہے تو ہم کہتے ہیں بکس چاہیے، اسکول بیگ چاہیے، میڈیسن چاہیے، اپنے ہاتھ سے چل کے دے دیں. تو انشاءاللہ ہم نے شفافیت رکھی ہے. ہمیں بڑی خوشی ہوئی یہ ورلڈ پیس جرگہ جو آپ سندھ میں لائے ہیں. سندھ میں وڈیرو کلچر جو تھیندو ہے، اساں جو وڈیرو فیصلو کندو ہے، بلوچستان میں سردار فیصلہ کرتے ہیں، اس کا الٹرنیٹ موجود ہے. آپ آئیں گے تو اس میں اور ایڈیشن ہو جائے گا، لوگوں کی بھلائی ہوگی اور انشاءاللہ ہمارا مکمل تعاون آپ کے ساتھ رہے گا. اور اس فورم سے میں آپ سب کو انوائٹ کرتا ہوں. ہماری مکلی ویلفیئر ہیڈ آفس اور پاکستان یو اے میڈیکل مشن کی ہیڈ آفس ہے، اس میں فیملی ہیلتھ کیئر میڈیکل سینٹر یونیورسٹی روڈ پہ ہے. کبھی آئیں، ٹائم نکالیں، ہماری چائے پئیں، ہمارا کام دیکھیں اور مل کے ہم آپ کے ساتھ کام کریں گے فیوچر میں. تھینک یو. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.